अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आप अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म यानी कि यूट्यूब और फेसबुक पर मुझे देख रहे हैं और उम्मीद करता हूं कि अगर अब तक आपने मेरा चैनल यूट्यूब पे या फेसबुक पे लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर करेंगे, ताकि मैं वो खबरें आप तक पहुंचा सकूं जो आप देखना चाहते हैं, ख़ास तौर पर अदालती कार्रवाई से मुतालिक जो कि सिंध हाई कोर्ट और दीगर कराची की अदालतें हैं। इस वीडियो में ख़ास तौर पर वो चीज़ें रखनी हैं जिसमें चौंका देने वाले इंकशाफात हैं। बिल्कुल वो ये है कि मुलज़िम ज़हीर केस में मुलज़िम ने अब अपनी कारस्तानियाँ दिखाना शुरू कर दी हैं। मुलज़िम ने ज़मानत मिलने के बाद मेरे ज़राए इस बात की तस्दीक करते हैं कि उसने वो चाल चलना शुरू कर दी है जिसका खदशा ज़ाहिर किया जा रहा था, जिसका इम्कान था कि वो ज़मानत मिलने के बाद ये चीज़ें कर सकता है। वो क्या है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। इसमें जो इब्तिदा में मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़ में मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म्स के ऊपर मुग़विया बच्ची और इसके अलावा मुलज़िम ज़हीर की तरफ से एक बार बार तज़किरा किया जाता था कि बच्ची जब घर से आई थी तो उसके पास एक टैबलेट था, और वो टैबलेट था जिससे ये दावा किया जाता था कि बच्ची मुसलसल यानी कि एक तवील अरसे से इस बच्ची से राब्ते में था, चाहे वो पबजी गेम थी या दीगर जो गेम, और उसके अलावा जो राब्ता कार का जो तरीक़ाकार था वो इसी टैबलेट के ज़रिए होता था। लेकिन जब बच्ची यहाँ से गई तो एक जो इस 161 का बयान इसका पहले हमने आपको पढ़ के सुनाया था, उसमें भी इसने एतराफ़ किया था कि बच्ची का टैबलेट वो अपना साथ लेके आई थी, इसके अलावा कोई चीज़ साथ लेके नहीं आई थी। अब ज़राए इस बात की तस्दीक करते हैं कि वो टैबलेट गुम गया है, वो टैबलेट को घुमा दिया गया है। अब मुबैना तौर पर सिंध पुलिस की मिली भगत है, या मुल्ज़मान को मुशीरों ने मशवरा दिया है, या फिर मुल्ज़मान ने खुद चालबाजी से ये काम लिया है। लेकिन ये काम उसने बड़ा काम किया है। ये शवाहिद मिटाने का एक अहम जो है वो संग मील साबित हो सकता है, मुल्ज़मान को सज़ा से बचाने का भी एक काम कर सकता है, लेकिन ये मुल्ज़मान को जो है वो फ़ायदा देने का भी काम कर सकता है। और इसमें ना सिर्फ पुलिस की कारकर्दगी के ऊपर भी सवाल ये निशान उठाता है ये लैपटॉप जो टैबलेट है, बल्कि ये जो है वो एक पोल खोल देता है इस सारे हसास केस की, अहम तरीन केस की तफ्तीश के ऊपर भी, कि पुलिस ने किस तरह तफ्तीश की। कि जब मुलज़िम की ज़मानत मुस्तरद हुई थी उससे पहले अगर आपने चालान पेश कर दिया, मुलज़िम से आपने तहकीकात क्या की, यानी कि एक जो मुलज़िम कोई भी किसी भी वारदात में अगर गिरफ़्तार होता है या उसके बाद उससे कोई तहकीकात होती है, भले वो ज़मानत पर ही क्यों ना हो, लेकिन उसके बाद फिर जो अहम शवाहिद होते हैं, जैसे यानी कि केस जो प्रॉपर्टी होती है या जो माल होता है जो इस केस से रेलिवेंट होता है, उसको बरामद करना पुलिस का जो है वो काम होता है। लेकिन पुलिस ने ना तो जो उस मुलज़िम का रिमांड हासिल किया, पुलिस ने ना मुलज़िम से इस टैबलेट के बारे में कोई जानकारी लेने की कोशिश की, और ना ही पुलिस ने, मेरे ज़राए कन्फर्म करते हैं कि जो है वो इस टैबलेट के बारे में पूछ-गूछ की या उसकी टैबलेट तक पहुंचने की कोशिश की कि बिलाखिर बच्ची जो घर से टैबलेट लेके निकली थी वो टैबलेट कहाँ गया। लेकिन अब ज़मानत मिली है, ज़मानत मिलने के बाद इतलात हैं कि मुलज़िम ने टैबलेट घुमा दिया है। लेकिन मैं इस बात की ये वसूख से ये बात क्यों कर रहा हूँ, इसलिए भी कि मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में ये तज़किरा करता रहा है कि बच्ची का टैबलेट जो है उससे राब्ते में रहा, टैबलेट ही उसके राब्ता कार का जो है वो सबब बनता था, और टैबलेट उसके पास मौजूद है। और इससे भी कई गुना ज़्यादा बड़ी बात कि मुलज़िम ने जब AVCC के दफ्तर में बैठा था, उस वक्त मुलज़िम ने ये बात जब मेहदी अली काज़मी साहब को मैसेज किया और बार बार मैसेज करके बाबा तक बुलाता रहा, तलवे चाटने की कोशिश करता रहा, उस वक्त भी मुलज़िम ने इस बात का जो है वो एतराफ़ किया था कि जो तस्वीरें, जो नाज़ेबा तस्वीरें भेजी थी, जो गलीज़ हरकत की थी इस मुलज़िम ने, वो तस्वीरें जब उसने भेजी तो उसने कहा कि ये तो कम तस्वीरें हैं, इसके अलावा जो तस्वीरें टैबलेट के अंदर हैं वो तो और भी ज़्यादा हैं। यानी कि 21 जुलाई तक मुलज़िम के पास वो टैबलेट मौजूद था। तो टैबलेट फिर कहाँ गया? उसके बाद ही इन्होंने ज़मानत ली, ट्रायल में ज़मानत जो ली थी उसके बाद पेशियाँ भुगतते रहे, 10-15 दिन 15 दिन 14 दिन उसने जेल में भी गुजारे। तो वो टैबलेट फिर कहाँ गया? बच्ची के पास तो नहीं है, वो मुलज़िम के पास था, मुलज़िम के पास लेके गई थी, तो वो टैबलेट कहाँ गया? इसमें सवाल पैदा होता है कि ये तो पुलिस ने नाकिस तफ्तीश की, पुलिस ने रिमांड हासिल नहीं किया, पुलिस ने तहकीकात में जो केस प्रॉपर्टी थी वो हासिल करने की कोशिश नहीं की। दूसरा, अगर वो टैबलेट मिल जाता, CDR से तो चीज़ें साबित हो चुकी हैं, वाज़े हो चुकी हैं, वो किसी तरीके से बच तो नहीं सकता कि मुलज़िम किसी तरीके से वो बच जाए। लेकिन वो जो टैबलेट है, टैबलेट के अंदर ज़ाहिर है वो उसमें इंटरनेट और उसकी लोकेशन और A to Z चीज़ें थी, उसकी चैट, उसके बाद फिर उसके अंदर क्या क्या मवाद था, मुलज़िम से राब्ते और बच्ची से मुग़विया से राब्ते के लिए क्या किस किस तरीके से वो राब्ता करता रहा, वो सारा मवाद उस टैबलेट के अंदर मौजूद था।
آپ کو یاد ہوگا جب ابتدا میں یہ جو کیس شروع ہوا تھا، جب تحقیقات اس معاملے کی ابتدائی سٹیج میں تھی، مختلف تحقیقاتی ادارے بھی اس بات کو جو وہ جانچ رہے تھے، اس کی جانچ پڑتال کر رہے تھے، تو انہوں نے بھی اس بات کی نشاندہی کی تھی کہ ایک ٹیبلٹ تھا جس کے ٹیبلٹ سے ہی وہ بچی سے ملزم رابطے میں تھا، اور وہ رابطے میں صرف آج سے نہیں بلکہ 2019 سے رابطے میں تھا، مختلف طریقوں سے وہ رابطے میں رہا۔ تو وہ ٹیبلٹ جو ہے اب گما دیا گیا ہے۔ اس ٹیبلٹ کے ملنے کے بعد اگر وہ ٹیبلٹ پولیس ریکور کر لیتی، پولیس کے پاس آ جاتا، پولیس ملزمان کا ریمانڈ لیتی، تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ اس کی ملزمان کی لوکیشن، آنے جانے کا راستہ اور اس کے اندر کیا کیا مواد ہے، وہ سارے شواہد و ثبوت اس ٹیبلٹ کے اندر موجود تھے، اور وہ یقینی طور پر اس کا اگر برآمد ہو جاتا تو اس کے فرانزک کرایا جاتا، اس کی ساری تحقیقات یعنی کہ پوری پول پٹیاں ملزمان کے خلاف اس ٹیبلٹ کے ذریعے سے کھل سکتی تھی، لیکن وہ ٹیبلٹ غائب کر دیا گیا ہے۔ اب یہاں یہ ایک شبہ پیدا ہوتا ہے، یہ ایک تشویش پیدا ہوتی ہے کہ ہم نے دیکھا جب درخواست ضمانت کی سماعت تھی یا جب دلائل دیے جا رہے تھے جبران ناصر کی طرف سے، تو اس وقت اس بات کا یا اس خدشے کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ ملزمان جب ضمانت ان کو ملتی ہے تو اس کے بعد یہ شواہد مٹائیں گے، اور شواہد مٹانے کے لیے یہ جو ہے وہ بھرپور کوشش کریں گے کہ ان کو سزا نہ ہو سکے۔ ظاہر سزا سے بچنے کے لیے جو ملزمان کی طرف سے چال بازی ہوتی ہے، تو پھر کیا یہ وہ والی گیم تو نہیں ہے کہ ضمانت ملی ہے اور ضمانت ملنے کے بعد جو ہے انہوں نے وہ اپنی جو کارستانیاں تھیں، انہوں نے جو چال بازی تھی، وہ چال بازی انہوں نے شروع کی ہے؟ اس پہ تو سوالیہ نشان ہے۔ یہ سوال پوچھے جانا بھی چاہیے کہ وہ ٹیبلٹ کہاں گیا؟ کیا ضمانت ملنے کے بعد انہوں نے گم کیا ہے یا ضمانت سے پہلے کیا ہے؟ یعنی کہ جب وہ جیل میں تھے اس وقت یہ کسی پیچھے میں نور بی بی تو باہر تھی، مفرور تھی، نور بی بی نے یہ کام دکھایا ہے، یا ان کے ایک اور بھائی جو قدیر ہے اسے کوئی کارنامہ دکھایا ہے، یا پھر پولیس نے خود مل کے مبینہ طور پر کوئی کارنامہ دکھایا ہے کہ ملزمان کو اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچ سکے، یا پھر ملزمان نے خود یعنی کہ ظہیر اور شبیر نے یہ کام دکھایا ہے کہ ٹیبلٹ کو گما دیا جائے، شواہد اس کے اندر جو ہے وہ مٹ جائے یا مٹا دیے جائیں، تو اس کے بعد پھر ان کو کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی ریلیف مل جائے گا، تو یہ جو ہے وہ انہوں نے یہ کام کیا ہو۔ لیکن میں ایک بات تو آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، وہ اگر کہیں گے تو کبھی چیٹ بھی ہم منظر عام پر لے آئیں گے جس میں وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو تصویریں مغویہ کی اسے مغویہ کے والد مہدی علی کاظمی صاحب کو بھیجی تھی، اس میں تو خود دعویٰ کر رہے 21 جولائی تک، یعنی کہ 16 اپریل کو بچی یہاں سے اغوا ہوتی ہے اور اس کے بعد 21 جو ہے جولائی تک وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ اس کے پاس ٹیبلٹ موجود ہے۔ تو پھر 21 جولائی کے بعد پھر اگر گم ہے، یا اس کے بعد ضمانت ملنے سے پہلے یا ضمانت ملنے کے بعد اگر اس نے ٹیبلٹ گمایا ہے، تو پھر یہ سوال نشان ہے پولیس کی تفتیش کے اوپر اور پولیس کی کارکردگی کے اوپر۔ لیکن یہ ہمیں صحافی کے طور پر اکثر ان چیزوں پہ جو ہم نے دیکھا بھی ہے، سمجھایا بھی جاتا ہے کہ جو ملزمان ہیں، ملزمان ہمیشہ یہ کام ضرور کرتے ہیں کہ ضمانت ملنے سے پہلے یا ضمانت ملنے کے بعد سب سے پہلا ان کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ شواہد مٹاؤ، اور شواہد مٹانے کے بعد چاہے وہ کسی سے بھی ملی بھگت ہو، شواہد مٹاؤ اور اس کے بعد پھر اپنا کام دکھاؤ۔ تو لگتا تو یہ ہے بظاہر کہ ضمانت ملنے کا انہوں نے بھرپور طریقے سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے، اور تاکہ وہ کسی طریقے سے سزا سے بچ جائیں، اور اسی خدشے کا اظہار بھی کیا جا رہا تھا کہ ان کو ضمانت نہیں ملنی چاہیے۔ اب ضمانت جو ہے وہ جو ان کو ملی ہے ٹرائل کورٹ سے ظہیر اور شبیر کو، اس کو اب تک چیلنج نہیں کیا گیا ہے۔ یقینی طور پر اس بات کو رکھا جائے گا جو ہم نشاندہی کر رہے ہیں کہ ملزمان نے اب اپنا کارنامہ دکھانا شروع کر دیا ہے، تو لہٰذا ان کی ضمانت مسترد کرنے کے بعد ان کو دوبارہ جیل بھیجا جائے، تاکہ مزید اگر کوئی شواہد جو پولیس ریکور نہیں کر سکی ہے یا پولیس کے ہاتھ نہیں لگے تو وہ پولیس دیگر شواہد جو ہے وہ برآمد کر لے، ورنہ یہ پھر کام رکے گا نہیں، چونکہ ان کی والدہ وہی والی بات ہے کہ اب تک مفرور ہے، 5 ملزمان دیگر ہیں اب تک مفرور ہیں، پولیس نے ان کو گرفتار کرنے کی اب تک کوشش نہیں کی، یا اب تک ان کی کوشش ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی، اور اس کے بعد نکاح خوان اور گواہ جس کو بتایا جاتا ہے کہ وہ ان کا قریبی جو ہے وہ عزیز ہے، بلکہ اس نے تو حق ادا کیا تھا، منیر جو کہ ظہیر کے والد ہیں، اس نے ان کو ملازمت دلائی تھی، اور اس کے بعد پھر نکاح میں جو ہے وہ گواہ بن کے اس نے اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ یہ معاملہ پولیس بھی اس کو دیکھے گی، اور یہ اگر عدالت میں آتا ہے تو عدالت بھی اس معاملے کو دیکھے گی، جانچے گی کہ ملزمان نے ضمانت کا جو ہے وہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے، تو لہٰذا ان کی ضمانت مسترد کرنے کے بعد ان کو دوبارہ جیل بھیجا جائے تاکہ مزید شواہد جو ہے وہ نہ مٹا سکیں۔ پھر کسی اور ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔